अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है आदिल सिद्दीकी और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के कुछ ऐसे ख़ास मौके जिन्होंने दुनिया की तारीख़ को बदल के रख दिया। ये वो अहम शख्सियत हैं जिनके बारे में जाने बगैर इस्लामिक हिस्ट्री को समझना नामुमकिन है, इसीलिए ज़रूरी है कि हम इनके बारे में जानें। अरब, जिसकी पहचान दुनिया में सिर्फ दो ही लफ्जों से की जा सकती थी, बंजर और सूखा। दुनिया की कोई भी हुकूमत इस जगह को कभी पाना नहीं चाहती थी, लेकिन ईयर 600 CE में कुछ ऐसा हुआ जिसने इस जगह को दुनिया का सबसे अहम पॉइंट बना दिया। अचानक दुनिया पर अल्लाह की नेमतें नाजिल होने लगी। अरब की सूखी जमीन हरी भरी और सब्ज होने लगी। ये वक्त था नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का। बनी इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी नस्लें सालों से अल्लाह का हुक्म लेकर इस जगह रह तो रही थीं, लेकिन वह अरब में किसी ही तरह जिंदा थी। खुश्क मौसम और रिसोर्सेज की कमी उन लोगों के जिंदा रहने की जंग को और खतरनाक बनाती जा रही थी। इसीलिए अरबों ने वक्त के साथ अपने आप को ढालना शुरू कर दिया। सर्दी और गर्मी में हिजरत उनका एक जिंदगी का एक हिस्सा बन गया और इसी ने अरबों को बंजारा बना दिया। गर्मियों में यमन की तरफ और सर्दियां आते ही जॉर्डन की तरफ अरबों की इस हिजरत की वजह से अरब बंजारे कहलाए जाने लगे। इसीलिए अरबों के पास उनकी खूबसूरत लिखावट के अलावा और कुछ बाकी नहीं था, लेकिन उनकी लिखावट जो कि खुद ज़रूरत और पानी की कमी को दिखाती थी। उनकी लिखावट ऐसी थी जैसे पानी पर बहती हुई लहरें। उनके पास अपनी ज़रूरतों के अलावा इतना वक्त ही नहीं होता किसी और शौक के लिए वक्त निकाल सके। लेकिन उन लोगों ने एक चीज तो सीख ली थी और वो था रोमन्स और पेर्शियंस की तरफ हिजरत करते करते उन लोगों के ढंग में ढलना। इसीलिए अरबों ने हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बताए हुए इबादत के तरीकों को छोड़कर दुनिया के रंग ढंग और इबादत के तरीकों को अपनाना शुरू कर दिया, जिससे उनका रोजगार और इस बहाने उनकी लोगों की हिजरत भी इस जगह हो सके। मक्का में खाने काबा और उसके आसपास की सभी जगहों पर बुत रख दिए गए, जिससे पेर्शियंस और यहूदी इन जगहों पर आते और उनकी जियारत और उनके हिजरत के बहाने उन लोगों को अरबों को एक अच्छी खासी कमाई हो जाती और इसी से अब वो अपनी जिंदगी गुजर कर रहे थे। 570 CE में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने के वक्त बुत परस्ती अरब में बहुत हावी थी। बुत परस्ती या उसके खिलाफ आवाज उठाना अरबों से सीधे टक्कर लेना था, क्योंकि ना सिर्फ ये इनकी आमदनी बल्कि ये इनकी जिंदगी का अहम जरिया था। हुजूर 570 CE में पैदा हुए। उनका घराना बनु हाशिम कहलाता था। वो कुरैश खानदान में पैदा हुए और इस घराने का काम भी बुतों की देखभाल करना ही था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना बनु हाशिम और इसकी दूसरी ब्रांच उम्मैदीस थी। इन दोनों घरानों के सरदार थे अब्दुल मुनाफ। अब्दुल मुनाफ से 7 जनरेशन पीछे जाएं तो कुरैश खानदान को कायम करने वाले शख्स आते हैं जिनका नाम है फिहर इब्न मलिक। फिहर इब्न मलिक शख्सियत हैं जो सीधे ताल्लुक रखते हैं अदनान से। अदनानाइट्स 6 BCE में अरब आए, जो कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के सीधे डिसेंडेंट हैं। हजरत इस्माइल जो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और जिनकी दूसरी औलाद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम है। इसका जिक्र मैं आपसे पुरानी वीडियोस में दुनिया का पहला मजहब इस्लाम में कर चुका हूँ। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ लाने के बाद उनकी जिंदगी का शुरुआती दौर बहुत अच्छा नहीं रहा। उनके पैदा होने से पहले ही उनके वालिद अब्दुल्ला दुनिया से रुखसत हो चुके थे। वो तिजारत करते थे और यथरिब यानी कि जिसे आज के वक्त में हम मदीना कहते हैं, वहां से हिजरत करते वक्त उनका इंतकाल हो गया। उनके इंतकाल होने के बाद उनकी वालिदा बीबी आमिना भी जब वो 6 साल के थे दुनिया से रुखसत हो गई। ऐसे में उनकी परवरिश का जिम्मा अब आ गया उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब पर। 2 साल बाद ही उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया। ऐसे में अगर आज के वक्त में हम किसी के साथ ऐसा हो जाए तो हम उसकी किस्मत पर सवाल उठाना शुरू कर देंगे, लेकिन हुजूर की जिंदगी इसी बात की मिसाल है कि आपकी किस्मत आपके कामों से तय होती है।
نہ کہ آپ کے پیدا ہونے سے کسی کے مرنے یا جینے سے، کیونکہ مرنا اور جینا اللہ کے اختیار میں ہے، اس کا کسی کی قسمت سے کوئی لینا دینا نہیں۔ دادا کے انتقال کے بعد ان کی پرورش کا ذمہ آ گیا ان کے چاچا ابو طالب پر۔ ابو طالب بنو ہاشم خاندان کے سردار تھے۔ بنو ہاشم جو قریش کی ایک ساتھ تھا پر کوئی رولنگ کلاس نہیں تھی، اسی لیے حضور کی زندگی ایک عام بچے کی طرح گزرنے لگی۔ بچپن ہی سے وہ تجارت کرنے لگے۔ تجارت میں اور ان کی ذاتی زندگی میں بھی جو بھی ان سے ملتا وہ ان کی امانت اور ان کے کردار کا قائل ہو جاتا، اسی لیے ان کو اس وقت میں الصادق اور الامین کے نام سے جانا جانے لگا۔ ان کی ایمانداری کا چرچا ہر کسی کی زبان پر تھا۔ 20 سال کی عمر آتے آتے حضور ایک بہترین تجارتی بن گئے اور وہ اس وقت کی امیر بی بی خدیجہ کے لیے کام کرنے لگے۔ بی بی خدیجہ جو کہ بیوہ تھیں وہ بھی ان کی ایمانداری سے بہت متاثر ہوئیں۔ 25 سال کی عمر آتے آتے بی بی خدیجہ ان کے کام اور ایمانداری سے اس حد تک متاثر ہو گئیں کہ انہوں نے ان کے نکاح میں آنے کی فرمائش ظاہر کر دی، جس کو نبی کریم نے قبول فرمایا اور بی بی خدیجہ سے ان کا نکاح ہو گیا۔ بچپن ہی سے تجارت اور باقی کاموں کے چلتے حضور کبھی پڑھ لکھ نہیں پائے۔ ویسے بھی اس وقت میں زیادہ تر عرب پڑھے لکھے نہیں تھے، پر ان کے خاندان اور باقی لوگوں کی بت پرستی کے طریقہ انہیں کبھی پسند نہیں آتا، وہ ہمیشہ اس سے دوری بنا کر رکھتے۔ اور ویسے حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی بتائے ہوئے عبادت کے طریقے کہیں نہ کہیں عربوں کے دلوں میں زندہ تھے۔ ان کے بتائے ہوئے ایک خدا کی عبادت کی باتوں نے عربوں میں سے کچھ لوگوں کو الگ کر رکھا تھا۔ ان لوگوں کو حنفا کہا جاتا تھا۔ وہ لوگ بتوں سے دوری بنائے رکھتے تھے اور حضور بھی انہی لوگوں میں سے شامل تھے۔ جبھی بھی اپنے کام سے حضور کو وقت ملتا تو بتوں کی عبادت کے بجائے وہ گھر سے 3 کلومیٹر دور ایک غار میں اپنا وقت گزارا کرتے۔ یہ غار تھی غار حرا۔ غار حرا میں بیٹھ کر حضور اللہ پاک کو یاد کیا کرتے اور ان سے صحیح راہ دکھانے کی دعا کیا کرتے۔ 610 CE کا ایسا ہی ایک دن جب حضور اپنے کاموں سے فارغ ہو کر غار حرا میں عبادت کے لیے دعا کر رہے تھے، تبھی اچانک ایک شخصیت ان کے سامنے حاضر ہو گئی۔ ان شخصیت نے ان سے کہا، پڑھو کہ یہ ایمان ہے، کہ یہ علم ہے تمہارے اللہ کا۔ حضور نے ان کی طرف دیکھا، ان کا حلیہ، لمبے بال، سفید چمچماتی پوشاک اور اونچا قد، اس کو حیرانی سے دیکھتے ہوئے حضور نے فرمایا، میں پڑھنا نہیں جانتا، میں کیا کروں؟ انہوں نے کہا، پڑھو، یہ علم ہے تمہارے اللہ کا جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ حضور نے کہا، میں پڑھنا نہیں جانتا، میں کیا کروں؟ تیسری بار پھر ان کے پڑھنے پر زور دینے پر حضور نے پھر انکار کر دیا۔ وہ شخص کہتے ہیں، ہم جبرائیل ہیں اور ہم پیغام لاتے ہیں اس دنیا کے خالق اور مالک اللہ رب العزت کی طرف سے، جو فرما دیتے ہیں کہ آپ ہوں گے پیغمبر اس دنیا کے اور آپ نبی کریم ہیں۔ اور یہ کہتے ہوئے وہ حضور کو اپنے ساتھ دہرانے کے لیے کہتے ہیں، اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم۔ پکارو اس رب کو جو خالق اور مالک ہے اس دنیا کا، جس نے انسان کو بنایا خون کے ایک لوتھڑے سے۔ دہراؤ اس رب کا نام جو قادر ہے ہر شے پر، جس نے تمہیں قلم دیا کہ تم علم حاصل کر سکو، اور جس رب نے تمہیں وہ سکھایا جو نہ تم کبھی سیکھ سکتے تھے اور نہ کبھی جان سکتے تھے۔ یہ کہتے ہوئے جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی باہوں میں جکڑ لیتے ہیں۔ ان کی جکڑن کے درد سے حضور کا دم گھٹنے لگتا ہے اور کسی طرح ان سے ہاتھ چھڑا کر حضور اپنے گھر کی طرف بھاگ پڑتے ہیں۔ گھر آتے ہی حضور یہ پورا واقعہ اپنی بی بی خدیجہ کو بتاتے ہیں۔ بی بی خدیجہ جن کے بھائی کافی علم حاصل کیے ہوئے تھے ان کو بلا بھیجتی ہیں۔ جب سارا واقعہ ان کے بھائی سنتے ہیں تو وہ فوراً حضور پر ایمان لے آتے ہیں، کیونکہ انہوں نے یہودی اور کرسچینٹی کی ساری کتابوں کو پڑھ رکھا تھا۔ یہ پہچان تھی نبی کی، آنے والے نبی کا ذکر سبھی کتابوں میں کیا گیا ہے
کہ ان سبھی کے ساتھ یہی واقعہ پیش آیا کہ جب موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جبرائیل علیہ السلام آئے۔ ان ساری باتوں اور نشانیوں کو پہچانتے ہوئے اب حضور نے فیصلہ کر لیا کہ اب وہ ایمان اور اسلام کی دعوت پوری دنیا کو دیں گے۔